क्या आप इमेजिन कर सकते हैं एक ऐसी जगह के बारे में जहां पर प्लेयर्स एक टूटे फूटे स्टेडियम में क्रिकेट खेल रहे हों कि अचानक ड्रोन आकर वहां पर ग्राउंड में ही गिर जाए, क्राउड में से दर्जनों लोग मर जाएं और कुछ प्लेयर्स की भी डेथ हो जाए, जिसके कुछ देर बाद स्टेडियम में से मलबा दूर किया जाए और जिन लोगों की डेथ्स हुई होती हैं इन्हें साइड पर कर दिया जाए। इसके बाद मैच फिर से शुरू कर दिया जाए। आप शायद इमेजिन करके भी हैरान हो रहे होंगे, लेकिन ये हकीकत है, ये हिस्ट्री है इस वक्त की वर्ल्ड की वन ऑफ द टॉप इंटरनेशनल क्रिकेट टीम अफगानिस्तान की। अमेरिका के अफगानिस्तान में 2001 के इन्वेजन के बाद हालात ऐसे ही रहे। मुल्क के हालात ऐसे थे कि आए रोज टीम में से किसी न किसी प्लेयर के फैमिली मेंबर की डेथ हो जाती। वो बेचारा जाता, अपने फैमिली मेंबर को दफनाता और फिर आके ग्राउंड में क्रिकेट खेलना शुरू कर देता। लेकिन यही वो हालात थे जिनके चलते आज अफगानिस्तान दुनिया की वन ऑफ द टॉप टीम्स में शुमार होने लगी है। यही वो हालात थे जिनके चलते आज अफगानिस्तान ने T20 वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल खेला। यही वो हालात थे जिनके चलते राशिद खान T20 प्लेयर ऑफ द डेकेड बने। ये वो हालात थे जिनके चलते आज अफगानिस्तान के प्लेयर्स को हर फ्रेंचाइज अपनी टीम में लाना चाहती है। तो आइए नजर डालते हैं अफगानिस्तान की क्रिकेट जर्नी पर। अफगानिस्तान के लोगों ने पहली बार 19वीं सदी में एंग्लो अफगान वॉर के दौरान अंग्रेजों को क्रिकेट खेलते हुए देखा, लेकिन ये खेल उन्हें कुछ मुतासिर ना कर पाया। फिर 1979 में USSR के अफगानिस्तान के इन्वेजन के बाद जब बड़ी तादाद में रेफ्यूजीज पाकिस्तान गए तो वहां उन्होंने क्रिकेट का जुनून देखा। ये वो वक्त था जब इमरान खान क्रिकेट में अपने उरूज पर थे। पाकिस्तान में हर बच्चा बड़ा होकर इमरान खान बनना चाहता था। अफगानी रेफ्यूजीज भी क्रिकेट से काफ़ी मुतासिर होने लगे और क्रिकेट खेलना शुरू कर दी। लेकिन पाकिस्तान के लोकल प्लेयर्स इन्हें पसंद नहीं करते थे और इन्हें साथ खेलने नहीं देते थे, जिसकी वजह से अफगानियों ने अपनी टीम्स ही बनाना शुरू कर दी और वक्त के साथ साथ उन्होंने लोकल पाकिस्तानी प्लेयर्स को हराना शुरू कर दिया। अफगानी खिलाड़ियों के लिए हालात बहुत मुश्किल थे। सबसे बड़ा मसला उनके घरों का था। उनके पास कोई बाकायदा रिहाइश नहीं थी। उन्हें कभी एक जगह रहना पड़ता, फिर दूसरे दिन शिफ्ट होकर कहीं और जाना पड़ता। इसके बाद एक मसला और था कि वो बहुत ही ज़्यादा गरीब थे। उन्हें हमेशा भूख के लाले पड़े रहते थे और इन्हें साथ साथ काम भी करना पड़ता था क्योंकि घर भी चलाना था। लेकिन एक जुनून था जिसने इन्हें कंसिस्टेंट रखा। हालात उस वक्त बदले जब एक समझदार अफगान रेफ्यूजी ताज मलिक, जिन्होंने इन लावारिस प्लेयर्स का आकर हाथ थामा और इनके लिए किसी न किसी तरह स्पोर्ट्स की चीजों का बंदोबस्त करना शुरू कर दिया। अब अफगानी सरफिरे क्रिकेटर्स को मिल चुका था ताज मलिक की सूरत में एक ऐसा कोच जो इनकी जिंदगी बदलने वाला था और आने वाले कुछ सालों में ये टीम दुनिया की टॉप टीम्स की फहरिस्त में आने वाली थी। जब इमरान खान 1992 का वर्ल्ड कप जीता और पूरे पाकिस्तान में जश्न मनाया जा रहा था, उस वक्त ताज मलिक ने भी ख्वाब देखा कि एक दिन अफगानिस्तान भी वर्ल्ड कप खेलेगी। लेकिन इसके लिए इन्हें सबसे पहले अफगान बोर्ड ऑफ क्रिकेट बनाना था। सोवियट्स के अफगानिस्तान से जाने के बाद 1995 में जब ताज अफगानिस्तान वापस गए तो इन्हें उम्मीद की एक किरण दिखाई दी और अल्लाह दाद नूरी के साथ उन्होंने कोलैबोरेशन करके अफगान बोर्ड ऑफ क्रिकेट बना लिया। लेकिन जल्द ही जब तालिबान हुकूमत संभालती है तो वो क्रिकेट को बैन कर देती है और अफगानी प्लेयर्स को वापस पाकिस्तान जाना पड़ता है। फिर सन 2000 में तालिबान क्रिकेट पर से बैन उठा लेते हैं, लेकिन कुछ शराइत के साथ कि प्लेयर्स की सुन्नत के मुताबिक दाढ़ी होगी, वो बाकायदा नमाज और कुरान पढ़ेंगे और पूरे कपड़े पहनेंगे। लेकिन अभी भी वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर और ग्राउंड्स नहीं थे जहाँ पर क्रिकेटर्स बाकायदा अपनी ट्रेनिंग कर सकें। लेकिन ताज मलिक और इनके खिलाड़ियों ने हार ना मानी। वक्त के साथ साथ उन्होंने एशिया में छोटे लेवल पर डोमिनेट होना शुरू कर दिया। मसलन 2003 में ये एशिया क्रिकेट काउंसिल के एसोसिएट मेंबर्स बनते हैं। 2006 में एशिया क्रिकेट काउंसिल के स्मॉल टीम्स की सेमीफाइनल में पहुंचते हैं। 2007 में स्मॉल टीम्स के एशिया कप के ज्वाइंट विनर्स बनते हैं। इसके बाद 2008 में वो ICC के एफिलिएट मेंबर्स बन जाते हैं और 2009 में इन्हें ODI का स्टेटस मिल जाता है। 2010 में वो T20 वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर जाते हैं। 2012 में वो पाकिस्तान के खिलाफ अपना पहला ODI मैच खेलते हैं, जिसके बाद वो एफिलिएट मेंबर से एसोसिएट मेंबर्स में प्रमोट हो जाते हैं। इसके बाद 2015 में बहुत ही दिलचस्प वाकया होता है जब अफगानी टीम के कप्तान असगर अफगान बोर्ड के पास जाते हैं और कहते हैं कि अगर वो आने वाले जिम्बाब्वे सीरीज जीतते हैं तो इनकी टीम की मैच फी बढ़ा दी जाए, जिस पर बोर्ड के मैनेजर्स इन पर हंसते हैं कि तुम जीतोगे,
اور مذاق مذاق میں ان کی یہ شرط مان لی جاتی ہے، لیکن حیران کن طور پر افغانستان یہ سیریز جیت لیتا ہے اور پھر بورڈ کو ان کی میچ فی بڑھانی پڑتی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہ ٹیم 2015 کے ODI ورلڈ کپ میں بھی کوالیفائی کر جاتی ہے۔ اسی سال ایک 17 سالہ لیگ سپنر ڈیبیو کرتا ہے جو آتے ہی ٹیم کی بیک بون بن جاتا ہے۔ اس پلیئر کا نام ہے راشد خان۔ اس عرصے تک ٹیم لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں پریکٹس کرتی رہتی ہے۔ 2015 میں BCCI انہیں انڈیا میں پریکٹس کے لیے 5 سالوں کے لیے 3 اسٹیڈیمز دیتی ہے۔ PCB اور BCCI نے افغان ٹیم کو بنانے میں بہت ہی بڑا کردار ادا کیا ہے۔ 2017 میں افغانستان کرکٹ ٹیم ٹیسٹ کھیلنے کے لیے بھی ایلیجیبل ہو جاتی ہے اور انہیں ICC کی طرف سے فل ممبرشپ مل جاتی ہے۔ پھر 2021 میں امریکہ کی افغان سے اپنے فورسز وڈرا کرنے کے بعد طالبان حکومت آتی ہے جو آتے ہی فیمیل سپورٹس ٹیم کو بین کر دیتی ہے، جس کے بعد آسٹریلیا اس کی مذمت میں افغانستان کے ساتھ بائی لیٹرل سیریز کھیلنے سے منع کر دیتی ہے، لیکن افغانستان ہار نہیں مانتا۔ اس کے بعد آتا ہے 2023 کا ODI ورلڈ کپ، جس میں افغانستان حیران کن طور پر پاکستان، شری لنکا اور انگلینڈ جیسی بڑی ٹیمز کو ہرا دیتا ہے اور لوگوں کی نظریں اپنی طرف مرکوز کر لیتا ہے۔ اس کے بعد ابھی ہو رہے ورلڈ کپ میں آج افغانستان سیمی فائنلز میں بدقسمتی سے ہار جاتے ہیں، لیکن یہ ورلڈ کپ افغانستان کے لیے بہت خاص رہا ہے کیونکہ اسی ورلڈ کپ میں انہوں نے نیوزی لینڈ، آسٹریلیا جیسی ٹیمز کو ہرایا ہے۔ لیکن آج کا دن ان کے لیے کچھ اچھا نہیں تھا، اسی لیے وہ بری طرح سے اس میچ کو ہار گئے۔ لیکن ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ افغانستانی ٹیم نے کہاں سے سٹارٹ کیا تھا اور آج وہ کہاں پہنچ گئے ہیں۔ افغانستان کی ٹیم میں ابھی بھی ایسے بہت سے کھلاڑی ہیں جنہوں نے بہت ہی ٹف لائف گزاری ہے۔ مثلاً گرباز گائیں بھینسیں چرایا کرتے تھے، فاروقی ایک مزدور تھے، اور راشد خان جو کہ افغانستان کے اس وقت سپر سٹار ہیں، وہ پاکستان میں ریفیوجیز کیمپ میں رہے ہیں۔ یہ تو ماننا پڑے گا کہ افغانستانی ٹیم کو یہاں تک پہنچانے میں 2 پلیئرز یعنی محمد نبی اور راشد خان کا بہت بڑا کردار ہے۔ محمد نبی ایک ایسے کھلاڑی ہیں جنہوں نے افغانستان کے تینوں فارمیٹس میں افغانستان کی طرف سے پہلا میچ کھیلا۔ اسی کے ساتھ ساتھ جب سے افغانستانی ٹیم بنی ہے وہ اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اگر بات کی جائے راشد خان کی تو انہوں نے افغانستانی ٹیم کا مورال بہت ہائی کیا ہے۔ افغانستان کا نام بنانے میں انہوں نے بہت بڑا کردار ادا کیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ وہ ایسے کیپٹن ہیں جنہوں نے اسی ورلڈ کپ میں پہلی بار افغانستان کو سیمی فائنلز میں پہنچایا۔ اس وقت افغان گورنمنٹ بھی افغانستانی کرکٹ کو بہت سیریس لے رہی ہے۔ اس وقت افغانستان میں 5 انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے اسٹیڈیمز بن رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ کابل میں ایک ہائی پرفارمنس سینٹر بھی تعمیر کیا جا رہا ہے۔ اس وقت افغانستان میں 5000 کرکٹ کلبز موجود ہیں۔ اب اگر بات کی جائے کچھ اپنے شہزادوں کی، اپنی کرکٹ ٹیم کی، کہ کیا وجہ ہے کہ ہمارے پاس ہمیشہ سے ہر قسم کی فیسلٹیز رہیں، ہر قسم کے کوچز رہے، انٹرنیشنل کوچز، لیکن پھر بھی ہم پرفارم نہیں کر پا رہے۔ ایک وجہ ہے پالیٹکس۔ جب بھی کوئی نئی حکومت آتی ہے وہ اپنا نیا PCB چیئرمین لاتی ہے، اور جب بھی کوئی نیا PCB چیئرمین آتا ہے وہ اپنی نئی مینجمنٹ لاتا ہے، نئے کوچز لاتا ہے، نئے سلیکٹرز لاتا ہے، جس کی وجہ سے ٹیم میں کنسسٹنسی نہیں بن پاتی۔ ہمیشہ سے کیپٹنز کو لگ رہا ہوتا ہے کہ آج مجھے نکال دیا جائے گا، کل نکال دیا جائے گا۔ پلیئرز کو بھی یہی خوف لگا رہتا ہے، جس کی وجہ سے پرفارمنس پر بہت بڑا اثر پڑتا ہے۔ جب تک آپ یونائٹ ہو کے نہیں کھیلیں گے، جب تک آپ ایز اے ٹیم نہیں کھیلیں گے، آپ کبھی بھی کرکٹ میں یا کسی بھی سپورٹس میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ بہت شکریہ۔